तैयार का आलम है। मैं आराम नाल आख्या कि फैज जी तुसां बड़े आराम नाल सुनिया। जाफर तैयार के आलम का लफ्ज आया, अली की बेटी ने महमल में बैठे बैठे हाथ उठाए, कहा बीबियों दुआ मांगो, अब्दुल्ला मुझे लेने ना आ रहा, मैं हुसैन के बगैर मर जाऊंगी, मैं भाई के बगैर मर जाऊंगी, मैं हुसैन, हौसला हौसला हौसला, मैं हुसैन के बगैर नहीं रह सकती, दुआ करो मेरा भाई मुझे लेने ना आ रहा हो, दुआ करो हुसैन मुझे लेने ना आ रहा हो। बस इतनी देर में काफिला करीब आया, अब्दुल्ला घोड़े से उतरे, पहले हुसैन के कदमों का सलाम, फिर अली की बेटी के महमल के करीब आए, सलाम किया। अली की बेटी ने पहला लफ्ज पूछा, अब्दुल्ला मुझे लेने तो नहीं आए? नहीं मैं लेने नहीं आया। जब आप लेने नहीं आए तो आप बीमार हैं, आपने इतना सफर क्यों किया? फरमाया तू दीन की बेटी है, तू बतूल की बेटी है, शरीयत का एक मसला पूछ के वापस चला जाऊंगा। हाँ अब्दुल्ला हुक्म करो। जब कोई सरदार किसी बड़े काम के लिए घर से निकले और यकीन हो कि उसे नजर लग जाएगी, उसे क्या करना चाहिए? अली की बेटी ने कहा अब्दुल्ला ये कोई पूछने वाली बात है, उसका सदका देना चाहिए ताकि वो नजर बद से बच जाए। पत्थर का बना हुआ है वो शिया जो शान हुसैन में बैठा है अली इमरान और उसने मातम नहीं किया, उसका सदका देना चाहिए। अब्दुल्ला ने कहा तेरा हुसैन जो दीन बचाने के लिए जा रहा है, तूने कोई सदके का इंतजाम किया है? अली की बेटी ने कहा अब्दुल्ला मैं जल्दी में आ गई। अब्दुल्ला ने कहा कोई बात नहीं, मैं सदका ले आया हूँ। अली की बेटी ने कहा ना कोई ऊंट, ना कोई घोड़े, ना कोई गंदम, क्या लाए हो? अब्दुल्ला ने कहा वो छोटी चीजें हैं, वो छोटे लोगों का सदका होती है, सरदार बड़ा है, मैं सदका भी बड़ा लाया हूँ। पीछे से दोनों हाथ खोले अब्दुल्ला ने, एक में आउन का हाथ, एक में मोहम्मद का हाथ। वो बंदा ज़ैनब से माफी मांगे जिसने अब मातम नहीं किया, एक में आउन का हाथ, एक में मोहम्मद का हाथ। अब्दुल्ला ने कहा ज़ैनब जब हुसैन पे मुश्किल बने, एक अपनी तरफ से सदका कर देना, एक मेरी तरफ से। शाहजी मुझे माफ कर दीजिएगा, मुझे आपने कहा है शौकत ज्यादा सख्त ना पड़ा कर, कल भी हम घर तक रोते गए, तूने मुझे शहदाद कहा है, मैं हाफसाबाद तक रोता आया हूं, मैं माफी मांग के पढ़ रहा हूं। बच्चे मां के लिए तरसे हुए थे, रजब में चली थी, रजब, शाबान, रमजान, शव्वाल, ज़ीकाद, ज़िलहज, 5 महीने 12 दिन के बाद बच्चों ने मां को देखा, बच्चे तड़प के आगे आए, कोई बीबी ऐसी ना हो जो मातम न करे। बच्चे मां की तरफ बढ़े, बच्चों को यकीन था मां सीने लगाएगी, मां मुंह चूमेगी, मां कंगियां फेरेगी, मां होठों पे बोसे लेगी। इधर बच्चे अम्मा अम्मा करके बढ़े। अली की बेटी ने कहा औना मोहम्मद पीछे हट जाओ, तुमने बाप से सुना नहीं, तुम हुसैन का सदका हो, मैं सैयदजादी हूं, तुमने बाप से सुना नहीं। औना मोहम्मद मातम मातम, तुमने बाप से सुना नहीं। इस बुजुर्ग का हाथ पकड़ना, इस बुजुर्ग का हाथ पकड़ना, गाजी का वास्ता रोको, इस बूढ़े को गाजी का वास्ता रोको। हाय हुसैन, हाय हुसैन, जल्दी नहीं बेटा, जल्दी नहीं, जल्दी नहीं, जल्दी नहीं बेटा, ये रस्सी खोल दो। मैं पल्लू बांधे, ओए मर गई अकबर की बहन, ओए मर गई कासिम की माँ, ओए मर गई लैला, ओए मर गई सुगरा, ओ मर गई यतीम। हाथ पकड़ इसका, हाथ पकड़ इसका, हाथ पकड़ इसका। हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन। जल्दी नहीं बेटा, जल्दी नहीं बेटा, मैं 2 मिनट और पढ़ूंगा। मेरी माए तुम खड़ी हो गई हो, ज़ैनब के बच्चों के जनाजे आने वाले हैं। मैं 12, 13, 14 साल पढ़ने के बाद पहली बार तुम्हें मिन्नत कर रहा हूं, जो गैर सैयदादियां हैं वो पीछे हट जाना, जो सैयदादियां हैं आगे बढ़ के जनाजे से लिपट जाना। कहना ओनो मोहम्मद तुम्हें मां नहीं रो सकी, ओनो मोहम्मद तुम्हें ज़ैनब नहीं रोई, ओनो मोहम्मद उसे अकबर से फुर्सत नहीं मिली, ओनो मोहम्मद हौसला हौसला, पकड़ो इसको, पकड़ो इस बच्चे को, हौसला। हाय हुसैन, दो, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हौसला मेरी बेटी, हौसला मेरा बच्चा, हौसला मेरा बच्चा, हौसला। शाहजी साह कर लो, शाहजी साह कर लो, साह कर लो, साह कर लो, साह कर लो। हौसला हौसला सफदर, हौसला हौसला किफायत, हौसला सफदर। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। 8 ज़िलहज को मिले, 12 मुहर्रम को करबला पहुंची। बच्चे मिन्नतें करते रहे, अम्मा प्यार तो कर दे, अम्मा सीने तो लगा ले। अली की बेटी ने कहा मैंने बताया नहीं तुम मेरे हुसैन का सदका हो। 10 मुहर्रम को बच्चे तैयार होके आ गए, हुसैन बच्चों को ले आए।
زینب تیری جوڑی تیار ہو کے میدان جا رہی ہے. علی کی بیٹی نے کہا ماشاءاللہ اللہ کے حوالے. اونا محمد پاؤں پکڑ کے بیٹھ گئے. اماں ہم مرنے جا رہے ہیں, اماں ایک بار پیار تو کر, اماں ایک بار سینے تو لگا, اماں ایک بار منہ تو چوم. علی کی بیٹی نے کہا اونا محمد میری 2 شرطیں ہیں, شرطیں پوری کر دو میں پیار کروں گی. بچوں نے کہا اماں حکم کر. علی کی بیٹی نے کہا میں جانتی ہوں تم 3 دن کے پیاسے ہو, لیکن آج میدان جنگ میں کوئی بندہ یہ نہ کہے کہ زینب کے بچوں نے دریا کی طرف دیکھا تھا. اور محمد نے کہا اماں وعدہ ہو گیا. علی کی بیٹی نے کہا اور محمد جانتے ہو نا میرا بھائی لاشیں اٹھا کے تھکا ہوا ہے, اور محمد حسین کے شہر میں نہیں اترنا, حسین کی جاگیر سے باہر اترنا ہے تاکہ میرے بھائی کو تمہیں اٹھانا نہ پڑے. محمد خیمے سے نکل گیا, اون لاڈلا تھا, چھوٹا تھا, ماں کے سامنے منہ کر کے کھڑا ہو گیا. اماں ایک پیار تو کر دے, اماں ایک پیار تو کر دے. علی کی بیٹی نے کہا اون میں کوئی عام عورت ہوں, میں نائبہ بطول ہوں, اگر مجھ سے پیار چاہیے نا میری علیحدہ شرط ہے. اون نے کہا اماں حکم کر. علی کی بیٹی نے کہا تو نے ہاتھ ماتھے پہ رکھ کے ماموں کو سلام کرنا ہے, جب تک تجھے ماموں کہے نا کہ میں راضی ہوں تو نے ہاتھ نہیں اٹھانا, میں تجھے پیار جی بھر کے کروں گی. بچے وعدہ کر کے چلے گئے. زینب مسلح پہ آ گئی, حسین خیمے کے دروازے پہ آ گیا. زینب تیرے بچے بڑا اچھا لڑ رہے ہیں ماشاءاللہ, زینب غازی یاد آ رہا ہے ماشاءاللہ, زینب علی لگ رہے ہیں ماشاءاللہ. ایک دم حسین کرسی سے اٹھا. حسین کیا ہوا؟ زینب میں نے انہوں محمد کو خود لڑنا سکھایا ہے, ایک کام ایسا کرتے ہیں جو جنگ میں جائز نہیں. بھیا کیا کرتے ہیں؟ زینب لڑتے لڑتے جب دریا کے پاس جاتے آنکھیں بند کر لیتے. اللہ جانے کیا بات ہے تیرے بیٹے, ماتم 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 ماتم. مر کوئی نہیں جاتا, مر بھی جاؤ تو زینب سے پیارا کوئی نہیں, اے مر بھی جاؤ تو اونا محمد سے بڑا کوئی نہیں. زینب لڑتے لڑتے حوصلہ حوصلہ حوصلہ. جی جی بیٹا, اونا محمد کا واسطہ ایک جملہ مجھے اور پڑھنے ہے, انہی شہزادوں کا واسطہ ایک لفظ مجھے, نہ ہاتھ نہیں باندھ رہے, نہ ہاتھ نہیں باندھ رہے, ایک جملہ مجھے اور پڑھنے دینا ہے. جی سیاد. زینب لڑتے لڑتے جب دریا کے قریب جاتے ہیں نا آنکھیں بند کر لیتے ہیں, کہتی رہی اونو محمد تمہارے کیا کہنے, اونو محمد تمہاری کیا بات ہے. اچانک حسین پھر اٹھا. اب کیا ہوا حسین؟ زینب تیرے بچے لڑتے لڑتے جان بوجھ کے میری جاگیر سے باہر جا رہے, لڑتے لڑتے جان بوجھ کے کہتی رہی ماشاءاللہ. ایک بار پھر اٹھا حسین. اب کیا ہوا؟ زینب تیرے محمد کو نیزہ لگا ہے, زمین پہ آ گیا ہے, میں جا کے اٹھا لاتا ہوں. کوئی پتھر کا بنا ہوا شیعہ ہے تو میں اس کا ضامن نہیں, ورنہ ماتم وہ کرے گا جس میں زینب راضی ہوئی. ایک مرتبہ حسین چلا, علی کی بیٹی نے کلائی پکڑی, کلائی پکڑ کے کہا حسین تو نے کہا نہیں تیری جاگیر سے باہر اترے ہیں. کہا میں نے کہا ہے. حسین جتنی دیر آنے جانے میں لگتی ہے, جہاں گر گئے ہیں وہاں سو جائیں گے, تو میرے سامنے بیٹھ اور میں تیری زیارت کرتی ہوں, اور تو میرے سامنے بیٹھ اور میں ماتم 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 اور میں تیرا دیدار کرتی ہوں. اللہ جانے پھر کہاں ملاقات ہو, اللہ جانے پھر کب ملاقات ہو. اور شیعو محمد گر رہا تھا, اون گھوڑے پہ تھا, یا اچانک اون کو تلوار لگی. اون نے جلدی نہ کرنا, اون نے محسوس کیا میں گرنے والا ہوں. اون نے آسمان کی طرف دیکھا, دیکھ کے کہا میرے اللہ, ماں نے کہا تھا جب تک ماموں نہ ملے ہاتھ ماتھے سے نہ ہٹے. میرے اللہ میں ماموں کو سلام کر رہا ہوں, کوئی تدبیر کر دے. ادھر اون نے ہاتھ رکھا ماتھے پہ, ادھر ایک استی نے تیر چھوڑا. مقتل کہتی خاطت سہمو یدہ علی جبتہ, تیر بچے کے ہاتھ میں لگ کے اس ماتھے میں رہ گیا. آدھا تیر ادھر رہ گیا, آدھا تیر ادھر رہ گیا. تیر نے بچے کے ہاتھ کو ماتھے پہ سی دیا. 1400 سال ہو گئے ہیں, زینب کا بیٹا قبر میں سویا ہوا ہے, تیر ہاتھ میں ہے. یہ بچہ میدان محشر میں آئے گا, حسین سے کہے گا